बड़ा कठिन मसला है। हाँ, हम ये कहें तो डू और डाई सिचुएशन है, ये कहें तो गलत नहीं है, क्योंकि अब बड़ी बड़ी टीम्स के अगेंस्ट हम लोगों ने खेलना है। न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, ये बहुत बड़ी, हाँ श्रीलंका भी बहुत बड़ी टीम्स है। इसके अंदर हमारे पास मार्जिन नहीं है कोई भी गलती का। और फखर, और अगर हम लोग बाबर आजम की बात करें ना, तो उनका ट्रैक रिकॉर्ड न्यूजीलैंड के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है। तो हम लोग को देखने को मिल सकता है कि शायद सैटरडे वाले मैच के अंदर ये फखर और बाबर को ले आए। नहीं, दोनों इकट्ठे तो नहीं खेलेंगे, दोनों इकट्ठे नहीं खेलेंगे, लेकिन साथ ही साथ ख्वाजा नाफे को ड्रॉप करने के चांसेस हैं। ख्वाजा नाफे प्रोबब्ली विल गेट रेस्टेड। दोनों उस्मान खान और वो नहीं खेलेंगे, आप अपना बॉलर को एक्स्ट्रा प्रेफर करोगे, आप स्पिनर एक लेके जाओगे, क्योंकि न्यूजीलैंड की बैटिंग हैज बीन एब्सोल्युटली सबलिमिनल। लेकिन उसमें एक फैक्टर ये कि उन्होंने सारे के सारे मैचेस इंडिया में खेले, उन्होंने श्रीलंका में एक भी मैच नहीं खेला, तो श्रीलंका में हमारी बॉलिंग यूनिट को एक एज होगा। तो इसलिए देखें, न्यूजीलैंड की जो बॉलिंग रही है, इट्स बीन वेरी वीक थ्रू आउट द टूर्नामेंट। उनको काफी ज्यादा रन्स पड़े हैं, 170, 180, 160, उनको छोटी छोटी टीम्स ने भी रन्स मारे हैं, इतने आराम से मारे। उसमें उनकी जो बैटिंग है उसने उसको ओवर कॉम्पनसेट किया है कि वो इतनी अच्छी है कि वो विदाउट एनी लॉस ऑफ अ विकेट भी उन्होंने 175 कर लिया था, व्हिच वाज द बिगेस्ट विक्ट्री ऑफ दिस वर्ल्ड कप इन टर्म्स ऑफ कितने विकेट से जीते आपने, ये वो ये। तो उस लिहाज से देखा जाए तो श्रीलंका में खेलने में मेरे लिहाज से हमारी बैटिंग भी डिसेंट है, कंसिडरिंग कि न्यूजीलैंड की बॉलिंग वैसे ही वीक रही है। तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि हम थोड़ा सा तो मार सकते हैं, और अगर हम पहले बैटिंग करते हैं और थोड़ा सा उनको टोटल देते, टारगेट देते हैं अच्छा सा डिसेंट सा, तो मुझे लगता है कि हमारी बॉलिंग जो है उसको डिफेंड कर लेगी। उसमें अब आप वो डिसेंट टोटल होना क्या चाहिए? वो डिसेंट, आई थिंक हम न्यूजीलैंड को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं 170 तक आराम से, 170 डिफेंड कर सकते हैं हम उनके अगेंस्ट। इतना तो होना चाहिए। पाक वर्सेस न्यूजीलैंड का जो मैच है, आई गेस 21 फेब को है, सैटरडे को है, कोलंबो में ही है, और कोलंबो में ही है, तो फिर हमें मतलब सेम विकेट देखने को ही मिलेगी, स्लो समवट। हाँ, तो उसमें आपके वो दोनों ही खेलेंगे, अब्रार भी खेलेगा, उस्मान भी खेलेगा, एक पेसर खेलेगा मेरे ख्याल से, सलमान मिर्जा को होना चाहिए, शाहीन को नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है फहीम अशरफ को यूटिलाइज कर लेना चाहिए कैप्टन को। बिल्कुल। अच्छा, हमारे पास ना गजाल इसी के साथ साथ बार प्लेयर भी आ चुके हैं, रमजान। बिल्कुल, वो तो सियासी नहीं, हमने कल भी बात की थी कि देखें ऑस्ट्रेलिया कब बाहर हुआ था, जब हम जीतते 92, 2009, 17, 2011, 2011 में तो क्या जीते थे हम? 2011 में हम वर्ल्ड कप जीते थे, 2009 में जीते थे हम T20 वर्ल्ड कप। 2011 में ओडीआई में हमने ओडीआई की बात करी, ऑस्ट्रेलिया को हराया था हम लोग। अच्छा, चलो गुड, वो अच्छी बात है। फाइनल से बाहर हुए थे 2017 की चैंपियन ट्रॉफी। मैं जरा ट्रॉफीज की बात कर रहा हूँ, जब हम पूरा टूर्नामेंट जीते थे, तो वो अच्छी बात है। देखिए अब वो सारी चीजें अलाइन हो रही है, मैं आपको उम्मीद नहीं दे रहा, लेकिन सारी चीजें छोड़ दी थी, मैं बिल्कुल रिलैक्स हो चुकी थी, मुझे कोई उम्मीदें नहीं थी इन लोगों से। लेकिन अब ये जो आप लोगों ने कड़ियां मिलाकर मुझे दी है ना कि मुकद्दस ऐसे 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 हुआ था, तो अब मेरे अंदर थोड़ी सी ऐसे इतनी सी। चैंपियंस ट्रॉफी 2017 में क्या हुआ था? हम इंडिया से मैच हारे थे पहले, ऑस्ट्रेलिया बाहर हो गया था, बाद में हारे थे हम, उसके बाद हम नहीं हारे थे, और तब भी रमजान था ना, रमजान बिल्कुल रमजान था। इंग्लैंड से जीते थे, 18 जून 2017। कौन क्या हमें उम्मीदें वापस से लगा लेनी चाहिए कि छोड़ी कब थी? मैंने तो छोड़ दी थी अच्छी खासी। मैंने कहा भाई मैं नहीं ऐसे कर सकता, मैं एक दफा इरादा कर लूं तो मैं नहीं छोड़ता। आपको घाव सहने की आदत हो चुकी है। आपको नहीं हो, यहाँ भी पाकिस्तान में रहती है। आखिरी सांस तक पाकिस्तान का साथ देंगे। बिल्कुल, कहले तो गलत नहीं है। अच्छा खैर, एनीवे मुकद्दस आप इधर जाई जा रही हैं, सोशल मीडिया पे सारी स्पेकुलेशन भी चल रही है बड़ी ज्यादा, लोग अपने अपने ओपनर्स सजेस्ट कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि अगर साइम नहीं चल रहा, जो कि अनडाउटेडली नहीं चल रहा, जैसे हुमा ने जरा आईसीसी टूर्नामेंट्स वगैरह की बात की थी, अगर हम साइम के निकाल के देखें, एशिया कप निकाल के देखें, चैंपियंस ट्रॉफी देखें, चैंपियंस ट्रॉफी में था ना, था, और ये अभी वाला भी देखें, तो व्हाट एग्जैक्टली हैज साइम डन? चलो बॉल के साथ तो ही इज डूइंग गुड, लेकिन विद द बैट व्हाट हैज ही डन? आई गेस 120 116 रन है उनकी ओवरऑल, एवरेज 10-15 के दरमियान में जा रही है। अगर हमने बाबर को खिलाना ही है और साइम भी कुछ नहीं कर रहे, और बाबर नीचे वाले 4th नंबर पे आकर कुछ नहीं कर रहे, अब तो खैर उनके पास 4 भी नहीं रहा, तो आपको नहीं लगता कि हमें साहिबजादा फरहान के साथ बाबर को ऐड कर देना चाहिए? That is exactly where I was coming. साइम कहां बैट करेगा? कौन सा नंबर? Exactly where I was coming. तो अब सोशल मीडिया पे बड़े ज्यादा लोग ये स्पेकुलेट कर रहे हैं और अपनी अपनी सजेशंस दे रहे हैं कि भाई अगर आपका सेमी नहीं चल रहा तो आप साइम की जगह बाबर को खिला लो, जब आपको पता है कि 4थे नंबर पे बाबर ने वैसे ही खेलना नहीं है उस तरह से, उसकी जगह बनती है ऊपर, अगर उसने थोड़ा बहुत भी खेलना है तो
نہیں سائم تو نہیں جائے گا چوتھے پہ, سائم پہ ڈراپ ہی ہوگا, تو اس کو بیچ کے پھر آپ فخر کو کھلا سکتے ہیں وہاں پہ, نافع کو بھی کھلا سکتے ہیں. لیکن آئی جینولی ڈو ناٹ سی سائم گیٹنگ ڈراپڈ بیکاز اس کی یوٹیلٹی بڑی زیادہ ہے. ہم لوگ ڈراپ نہیں کر سکتے کیونکہ سائم نمبر 1 آل راؤنڈر ہے. نا ابھی کل ہی رینکنگ آئی ہے, میں دیکھ رہی تھی رات میں, دوبارہ سے نمبر 1 آل راؤنڈر بن چکے ہیں سائم. تو میں نے کیا کرنا ہے نمبر 1 آل راؤنڈر کا جو کہ بیٹنگ آل راؤنڈر ہے لیکن وہ رنز نہیں کر کے دے سکتا, جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ دیکھیں اٹس ناٹ اباؤٹ ہم گیٹنگ آؤٹ, اٹس اباؤٹ ہاؤ ہی از گیٹنگ آؤٹ. آپ ان کا نمیبیا والا میچ بھی اٹھا کے دیکھیں سائم کا, وہ کیا تھی, وہ تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ہی اسٹرگلنگ اے لاٹ, ہی لک لائک اے کلب پلیئر. نمیبیا ایسے لگ رہا تھا کہ وہ پیک آسٹریلیا آئی ہوئی ہے 2003 والی, اور سائم کو سمجھ ہی نہیں آ رہی, سائم بخلائے ہوئے ہیں, کبھی ایج لگ رہا ہے ادھر, کبھی ایج لگ رہا ہے ادھر. 2 دفعہ تو انہوں نے ویسے گفٹ کی تھی وکٹ, انہوں نے لی نہیں, تیسری دفعہ ویسے آؤٹ ہو گئے. تو سائم از ناٹ لوکنگ گڈ ود دا بیٹ. ہاں ورلڈ کپ سے پہلے ان کے 2 میچز میں انہوں نے ذرا ڈیسنٹ پرفارم کیا تھا. پہلے میچ میں بھی نیدرلینڈس کے اگینسٹ انہوں نے ذرا ایکسلریٹ کی تھی اپنی اننگ اسٹارٹ سے ہی, وہ اس کی وجہ سے وہ جلدی جلدی آؤٹ بھی ہو گئے تھے. تو آئی ہوپ کہ سپر 8 میں ان کی ضرورت تو ہے ود دا بیٹ, وہ آئیں, اگر نہیں آتے تو پھر مے بی ہمیں مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ بائی لیٹرل کا جو پلیئر ہے وہ بن کے رہ گیا. T20 میں اس کی کوئی ایسا پرفارمنس نہیں آ رہی. مجھے بتاؤ غزال کہ اب ہم لوگ بڑی ٹیم کے اگینسٹ جا رہے ہیں میچ کھیلنے, تو ہمارے پاس 2 پراپر فاسٹ بالرز ہونے چاہیے, تو کون کون سے آپ کو لگتا ہے کہ ہونے چاہیے؟ دیکھیں دیٹ ڈیپینڈز آن دی کنڈیشنز نا. اگر آپ کے اگر کنڈیشنز اس طرح کی ہیں کہ اس دن تھوڑا سا بھی بارش وغیرہ کا ہے, ادھر آپ کو پتا ہے اسپنرز اتنا کام نہیں آئیں گے, آپ کو پیسرز چاہیے, تو پھر آپ کسی اسپنر کو ڈراپ کر کے, اب میں تو ابھی بھی یہی کہوں گا نسیم اور سلمان کھیلیں, ناٹ شاہین, آئی وڈ ناٹ پریفر شاہین. اور اگر زیادہ ایسی کنڈیشنز ہیں کہ لیٹس سے فار انسٹنس بارش ہو جاتی ہے, اس کے بعد تو ہمیں پتہ ہے کہ اسپنرز کا کوئی اتنا کام نہیں ہونا, تو رانا صاحب بھی کھیلیں, ساتھ 2 آپ کے پیسر بھی کھیلیں, ایک آپ عثمان طارق کو کھلا لو, آپ نواز یا شیڈی میں سے کسی کو ڈراپ کر دو. بالکل کچھ نہ کچھ تو کرنا ہوگا آپ کو اس طرح سے. مجھے بھی یہی لگتا ہے, مجھے تو آپ کو نسیم, سلمان مرزا اور رانا فہیم اشرف, جو یہ 3 بالرز ہیں, آپ کو ان کو پراپرلی یوٹیلائز کرنا ہے. نسیم سے اگر آپ بھول جاتے ہیں, ہاں لیکن نسیم سے اگر آپ دیکھیں پاور پلے میں بالنگ نہیں کروانا چاہتے تو اٹس ٹوٹلی فائن, آپ ان کو کروانی چاہیے, بالکل کروانی چاہیے. ڈیتھ اوورز میں یوٹیلائز کر سکتے ہیں نا. فہیم, آپ فہیم سپوز اگر آپ نہیں کروانا چاہ رہے ہیں, اگر آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے کیپٹن کو ان کے اوپر, اور جبھی تو وہ نظر نہیں آ رہے ہمیں پلینگ 11 کے اندر, اگر آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے تو آپ ان کو ڈیتھ اوور میں یوز کر سکتے ہیں. ان کی لائن لینتھ بہت اچھی ہے, آپ ان کو وہاں یوٹیلائز کریں. صحیح کہہ رہی ہیں. کاش ہم تو کہہ ہی سکتے ہیں, کہنا ہمارا کام ہے, لیکن جو کام ہے کیپٹن کا, کوچ کا, پاکستان کے جو 2 میچز کینڈی میں ہیں, فارمولا کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں. فخر اور ساجدہ فرحان کے ساتھ اگر ہم لوگ اوپن کرتے ہیں تو وہ بھی میرے خیال سے ٹھیک ہوگا. مجھے نہیں لگتا کہ ہم اتنی زیادہ چینجز کریں گے اور اتنی ابرپٹ چینجز کریں گے, وہ بھی اتنے مطلب کروشل ٹائم پہ جب سپر 8 ہے. اور آپ کو anything is possible when you're talking about فخر Pakistan. بھی ایک غزال نیا پلیئر نہیں ہے. Fakhar is not a new player. Fakhar has a lot of experience, especially in pressure matches, especially in the tournaments. He has performed well when it mattered. He has won some big matches for us. لیکن فخر بھی تھوڑے عرصے سے سوئے ہوئے ہیں, اور ہماری جو پی سی ٹی ہے وہ بھی سوئی ہوئی ہے. ہاں فخر کو ڈراپ کر کے واپس سے لے کے نا, فخر نے پچھلی بار سے زیادہ اچھا پرفارم کیا. یار میں تو کہہ رہا ہوں, آپ نے ابھی 4 میچ کھیلے, ان میں سے ہمیں ایٹ لیسٹ 2 میں تو نظر آ جانا چاہیے تھا, ایٹ لیسٹ 1 میں تو نظر آ جانا چاہیے. کل والے میچ میں اگر یہ لوگ ایکسپیرینس کر ہی رہے تھے, ایکسپیریمنٹس کر رہے تھے, تو میرے خیال سے فخر کو کل والے میچ کے اندر لے کر آنا چاہیے تھا, تاکہ اس کا بیٹ چل جاتا, تھوڑا سا پرفارم میں آ جاتا. بالکل ہونا چاہیے تھا. دس از وائی آئی سجیسٹڈ